एस्ट्रोलॉजी में जो है वो राजयोग फुल राइज को कहा जाता है। फुल राइज जो है वो ये है कि जब दो या दो से ज़्यादा ताकतवर सैयारे किसी शख्स के बुर्ज में इस तरतीब से आ जाएं कि उसकी सारी चीज़ें बेहतर हो जाएं, यानी उसको इज़्ज़त मिलनी शुरू हो जाए, दौलत मिलनी शुरू हो जाए, हिकमत बेहतर हो जाए, समझ बूझ बेहतर हो जाए, वक़ार बढ़ जाए, दुश्मन मगलूब हो जाएं, किस्मत खुल जाए, रुकावटें हट जाएं, मकाम बुलंद हो जाए, उसके इर्द गिर्द मुखलिस लोग आ जाएं, उसकी मोहब्बत जो है वो उसके करीब हो, उसकी ज़िंदगी में सुकून हो, तो इसको जो है वो हम ये कहते हैं कि राजयोग है। और ऐसी सूरत में इंसान को बड़ा दर्जा मिलता है, बड़ी कामयाबियाँ मिलती हैं, बड़ी शोहरत मिलती है, बड़ी दौलत मिलती है और रिजल्ट ओरिएंटेड सक्सेस यानी फैसला कुन कामयाबियाँ मिलती हैं। बेहतरीन फसल के लिए दो चीज़ें ज़रूरी होती हैं, एक ज़मीन बड़ी ज़रखेज़ हो और दूसरा बीज बड़ा जानदार हो। बीज तो अल्लाह ने बड़ा ही जानदार लगा दिया अपनी ज़मीन को ज़रखेज़। अल्लाह के नामों में से एक नाम मुसब्बबुल असबाब है। अल्लाह असबाब पैदा करता है और फिर उन असबाब को इस्तेमाल करने की ताकत देता है। जब अल्लाह ने असबाब पैदा किए हों और असबाब को इस्तेमाल करने की तौफीक और ताकत दी हो तो ऑटोमेटिकली जो सिस्टम आपके इर्द गिर्द बनता है उसको राजयोग ही कहा है कि वो दरवाजे जो आप कई दफ़ा जिन पे दस्तक दे चुके हैं वो खुद ब खुद खुलना चाहिए, खुद से अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आए एंड यू विल सी इट। अल्लाह की तरफ से ये होगा। ये चारों बुरूज जिनका राजयोग बनता हुआ 2026 में नज़र आ रहा है, इनकी इज्जत, इनके मकाम, इनकी कामयाबी, इनकी दौलत और इनकी फैसला कुन जीत जो है उसका ऐलान 2026 करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 2026 की प्रेडिक्शंस की सीरीज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। हमारी ये बिल्कुल कोशिश है नाज़रीन कि जितनी अहम तरीन इन्फॉर्मेशन 2026 में आपके लिए ज़रूरी है वो सारी की सारी आप तक पहुँचाई जाए। और यकीनन मैं बारहा हर वीडियो में रिपीटेडली ये जिक्र करता हूँ कि आपकी मोहब्बत हमारे लिए बहुत कीमती है। आपका ये प्यार जो आप हमारे साथ शेयर करते हैं ये बहुत कीमती है। आपकी जो है वो ये जो मैसेजेस में जो आप हमें एनर्जी ट्रांसफ़र करते हैं, आपकी पॉजिटिविटी हमें इस बात के ऊपर इनकरेज करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर से बेहतर रिसर्च करके आपकी खिदमत में पेश करें। इसलिए जो है वो अब हम बात करने जा रहे हैं कि वो बुरूज जिन्हें 2026 में राजयोग की जो ताकत है वो सपोर्ट करेगी। राजयोग जो है वो किस किस को सपोर्ट करेगा और कैसे सपोर्ट करेगा, इसके ऊपर पूरी तफसील से बात करते हैं। लेकिन तफसील से बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। अब आ जाते हैं जी इस जो है वो 2026 में कौन से ऐसे बुरूज हैं जिनके लिए राजयोग की जो ताकत है वो इनको सपोर्ट करेगी। एस्ट्रोलॉजी में जो है वो राजयोग फुल राइज को कहा जाता है। फुल राइज जो है वो ये है कि जब दो या दो से ज्यादा ताकतवर सैयारे किसी शख्स के बुर्ज में इस तरतीब से आ जाएं कि उसकी सारी चीजें बेहतर हो जाएं, यानी उसको इज्जत मिलनी शुरू हो जाए, दौलत मिलनी शुरू हो जाए, हिकमत बेहतर हो जाए, समझ बूझ बेहतर हो जाए, वक़ार बढ़ जाए, दुश्मन मगलूब हो जाए, किस्मत खुल जाए, रुकावटें हट जाएं, मकाम बुलंद हो जाए, उसके इर्द गिर्द मुखलिस लोग आ जाएं, उसकी मोहब्बत जो है वो उसके करीब हो, उसकी ज़िंदगी में सुकून हो, तो इसको जो है वो हम ये कहते हैं कि राजयोग है। और ऐसी सूरत में इंसान को बड़ा दर्जा मिलता है, बड़ी कामयाबियाँ मिलती हैं, बड़ी शोहरत मिलती है, बड़ी दौलत मिलती है और रिजल्ट ओरिएंटेड सक्सेस यानी फैसला कुन कामयाबियाँ मिलती हैं। तो अगर ये कहा जाए कि 2026 जो है ये इन एनर्जीज़ को प्रवोक करने वाला साल है तो इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है। फुल राइज जो है ये 2026 में ख़ास तौर के ऊपर दो बड़े प्लैनेट्स जिनके असरात इस वक्त पड़ रहे हैं वो, और तीसरा जो है वो एक और प्लैनेट, यानी टोटल 3 बड़े प्लैनेट इतना शानदार किस्म का ट्रांजिट बना रहे हैं जो कुछ ज़ोडिक्स को
कुछ ज़ोडिक साइन को बहुत बड़ी एनर्जी देगा। सबसे बड़ी चीज़ है, सबसे पहले है जुपिटर, जिसको प्लैनेट ऑफ ब्लेसिंग्स कहा जाता है, खैर और बरकत का प्लैनेट है। सैटर्न जो है वो स्टेबिलिटी का और जो है वो सॉवरेनिटी का प्लैनेट इसको कहा जाता है। और तीसरा है सन और चौथा है मार्स। यानी इस वक्त 4 प्लैनेट ऐसे हैं जो है वो इनको चीज़ों को बदल रहे हैं। और सन और मार्स की दोनों की एनर्जी ताकत और इज्जत, दोनों में ताकत और इज्जत दोनों को जो है वो इसका इससे ताल्लुक है। तो चीज़ें बड़ी अच्छी हो रही हैं। और ये जब ये चारों चीज़ें मिलेंगी, ये चारों एनर्जीज मिलेंगी, तो कुछ बुरूज के लिए राज योग बनेगा, फुल राइज। कुरान पाक में अल्लाह कहता है कि वतु इज्जु मन तशाओ वतु जिल्लु मन तशाओ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर, कि बेशक है अल्लाह जिसको तू चाहता है उसको इज्जत देता है, जिसको तू चाहता है उससे इज्जत छीन लेता है। बेअदिकल खैर, तमाम भलाइयां सिर्फ और सिर्फ है वाहिद कारसाज तेरे हाथ में है। इन्ना का बेशक जो है वो है मेरे रब तू अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे कादिर है। बेशक अल्लाह जो है वो हर चीज पे कादिर है। और अल्लाह इंसान से शदीद तरीन मोहब्बत करता है। अल्लाह इंसान से मोहब्बत करता है तो इंसान को मौके देता है। अल्लाह के नामों में से एक नाम मुसब्बबुल असबाब है। अल्लाह असबाब पैदा करता है और फिर उन असबाब को इस्तेमाल करने की ताकत देता है। जब अल्लाह ने असबाब पैदा किए हों और असबाब को इस्तेमाल करने की तौफीक और ताकत दी हो, तो ऑटोमेटिकली जो सिस्टम आपके इर्द गिर्द बनता है उसको राजयोग ही कहा जाता है। जब अल्लाह आपके साथ है तो कायनात की कोई चीज़ आपके खिलाफ भी हो आपको कुछ नहीं कर सकती। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अगर तुम्हें इस बात का यकीन हो जाए कि अल्लाह तुम्हारे साथ है, तो फिर इस बात से बेखबर हो जाओ कि कौन कौन तुम्हारे मुखालिफ है। फिर एक और हदीस है कि जो अल्लाह के सामने झुकता है अल्लाह उसको सर बुलंद कर देता है। तो ये राजयोग उस वक्त बेहतरीन इम्पैक्ट डालता है जब आप अपने आप को अल्लाह के सामने सरेंडर करते हैं, जब आप अपने आप को अल्लाह के करीब करते हैं, जब आप अपने आप को मालिक के नूर से मुज़य्यन करते हैं, तो फिर आपकी ज़िंदगी के अंधेरे छटना शुरू हो जाते हैं, नूर के दरवाजे खुलते हैं। और उन्हीं दरवाज़ों से जब आप गुजरते हैं तो आपको सामने नज़र आ रहा होता है एक बोर्ड जिस पे लिखा होता है वेलकम टू राजयोग। ये अल्लाह का नूर है, ये एस्ट्रोलॉजी अल्लाह का बनाया हुआ सिस्टम है। अल्लाह से जुड़ेंगे, मखलूक आपको रास्ते देगी, लेकिन अल्लाह से जुड़ना आपने है। राजयोग भी इसी बुलंदी, इज्जत, मकाम, ताकत और आपकी जो है ना वो चीज़ों को बेहतरीन चैनलाइज करने का जो है वो ज़रिया होता है। पहला स्टार जिसका राजयोग बनने के चांसेस 2026 में बहुत ज़्यादा हैं वो है लियो। अब लियो के असरात क्यों हैं? क्योंकि इस वक्त जो है वो सूरज बेसिकली लीडरशिप और आप समझ लें कि किंगडम का इशारा है। और सूरज के साथ जब जुपिटर ये जो है उसकी ब्लेसिंग्स का एनर्जी मिलेगी, तो ये एक तो आपको शाही क़यादत और एक आपके अंदर अल्लाह की जो है वो कुर्बत का एहसास ये पैदा करेगा। लियो के अंदर ये दोनों चीज़ें पैदा होंगी तो 2026 नेचुरली इनके अंदर जो है वो किंगडम की एनर्जी उतारेगा। तो किंगडम की एनर्जी उतारेगा तो फिर राजयोग तो बनेगा। अब राजयोग के मेजर असरात जो लियोज के लिए हो सकते हैं, वैसे तो ये फुल राइज होता है, ये हर तरह की चीज़ों का राइज होता है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो चीज़ें राजयोग में जो असरात लियोज के ऊपर होंगे उनकी इज्जत में इजाफा होगा, बड़ी पोजीशन या कोई बड़ा मर्तबा इनको मिलेगा, मुआशरे में इनको नामवरी यानी शोहरत और पाकीज़ा शोहरत मिलेगी, कारोबार में इनको गैर मामूली तरक्कियां मिलेंगी और दुश्मन इनके जो है वो बतदरीज कम और फिर ख़त्म होते चले जाएंगे। ताकतवर लोग जो हैं वो इनसे खुद राब्ता करेंगे और इनको बकअप करेंगे और इनको आगे बढ़ने में तरगीब देंगे। और ताकतवर लोग जो या आपकी फील्ड के वो लोग जो पहले से कामयाब हैं वो आपको आपकी कामयाबियों में सपोर्ट करेंगे और फिर बड़ी कामयाबी आपको अवॉर्ड कर दी जाएगी। अब ऐसा होगा क्यों? तो जुपिटर आपके 9th हाउस को जो है वो एनलाइटन कर रहा है, सैटर्न आपकी जो है एहसास जिम्मेदारी को बढ़ा रहा है, दयानतदारी को बढ़ा रहा है, और सन की एनर्जी अपनी पीक के ऊपर होगी। तो इस साल में इनका राजयोग बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इनके अंदर सबसे ज़्यादा अहम चीज़ जो बनेगी वो इनका डर ख़त्म हो जाएगा। यानी ये जिस काम से डरते हैं कि वो हो ना जाए, वो ऑटोमेटिकली इनके रास्ते से हटना शुरू हो जाएगा, इनका डर ख़त्म हो जाएगा, इनके रास्ते आसान हो जाएंगे, चीज़ें बहुत अच्छी तरह हो जाएंगी। दूसरा स्टार
جس کا راج یوگ بننے کے چانسز بہت زیادہ ہیں 2026 میں، وہ ہے کیپریکان۔ کیوں بنے گا؟ تو سیٹرن کی ڈائریکٹ انرجی ان کے اوپر اثر انداز ہو رہی ہے، اور سیٹرن جو ہے وہ دنیاوی قوت اور سورینٹی کا اشارہ مانا جاتا ہے، اور ان کا جو راج یوگ بھی بنے گا وہ ان کا دنیاوی قوت کا راج یوگ بنے گا۔ اور کیپریکان کے لیے 2026 کا سال ایسا سال ہے جہاں ان کو محنت کا بہترین پھل ملے گا، بہت عزت ملے گی، مقام اور کامیابی ایک ساتھ ملیں گے، اور اس کے جو اثرات ان کے اوپر مین ہوں گے وہ یہ ہوں گے کہ حکومتی یا سرکاری بڑا فائدہ ہوگا، کسی بڑی کمپنی میں کوئی اعلیٰ عہدہ مل سکتا ہے، کاروبار اپنے پیک کے اوپر ہوگا، دولت میں ایک جو ہے وہ میگنیفیسنٹ قسم کا، بڑا زبردست قسم کا اضافہ ہوگا، اور پچھلے سالوں میں جو سختیاں آپ نے دیکھی ہیں اس کا اختتام ہوگا۔ گھر اور جائیداد میں برکت بہت شاندار دیکھی جا سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایسا ہوگا کیوں۔ میں بار بار کیوں کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ سیٹرن جو ہے اس کا اپنا گھر ہے کیپریکان، یہ اس کے کیریئر کو بہت بوسٹ کر رہا ہے۔ جوپیٹر فائنینسز اور بلیسنگز دونوں کو آپ کی طرف لے کے آ رہا ہے، تو جب یہ دونوں اکٹھے ہو جائیں گے تو پھر آپ کے اوپر عروج بنے گا، کیریئر کا دنیاوی عروج بہت زبردست ہوگا، روحانی بھی ہوگا لیکن دنیاوی عروج بہت ہی اچھا ہوگا۔ اسپرچول کنیکشن یہ ہے کہ وہ دروازے جو آپ کئی دفعہ جن پہ دستک دے چکے ہیں وہ خود بخود کھلنا شروع ہوں، خود سے اپرچونٹیز آپ کی طرف آئیں گی، اینڈ یو ول سی اٹ، اللہ کی طرف سے یہ ہوگا۔ تیسرا سٹار جس کا راج یوگ بن سکتا ہے وہ ہے ورگو۔ ورگو کے اوپر یہ بنے گا کیوں کہ جوپیٹر اور راہو ان کا گڈ لک اتنا بہتر کر رہے ہیں، ان کی قسمت کو اتنا چمکا رہے ہیں کہ اگر یہ کہا جائے کہ ان کا راج یوگ جو ہے وہ لک کا، قسمت کا راج یوگ ہوگا تو اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ 2026 میں ان کی قسمت سب سے زیادہ چمکے گی، وزڈم ان کا بہت اچھا ہوگا، پریکٹیکلٹی ان کی بہتر ہوگی، اور پریکٹیکلٹی کے ساتھ جب قسمت اور ذہانت ملتی ہے تو یہ اتنا بڑا راج یوگ بنتا ہے کہ یہ چیزوں کو آل ٹوگیدر بدل دیتا ہے، یعنی لک بھی ساتھ ہے اور وزڈم بھی ساتھ ہے اور پریکٹیکلٹی بھی ہے، یعنی کام بھی بہترین کر رہے ہیں اور مدد بھی اللہ کی طرف سے مل رہی ہے، تو بہت شاندار وقت بنتا ہے۔ اب اس کے راج یوگ کے اثرات خاص طور کے اوپر ان کے کاروبار یا نوکری میں بڑی ترقی ہو، اچانک پیسہ آ جائے، کوئی انعام یا بونس جو ہے وہ بہت جلدی اور بڑا اچھا ملنے کے چانسز ہیں، اور آپ کی فیلڈ میں یا دنیا میں کوئی بڑے لوگ جو کامیاب لوگوں کی فہرست میں بڑا نام ہے ان سے تعلقات بہت بہتر ہوں گے۔ نیٹ ورکنگ خاص طور کے اوپر، وہ ہیومن ریسورس ہو، وہ ہیومن نیٹ ورکنگ ہو، وہ ریلیشن شپ کی نیٹ ورکنگ ہو، وہ ٹیم نیٹ ورکنگ ہو، نیٹ ورکنگ ان کی ہر حال میں بہت کامیاب ہوگی اور بڑی طاقتور ہوگی۔ اور دوسرا جو میں نے عرض کیا کہ ایک تو ان کا نالج بہت بہتر ہوگا اور دوسرا ان کی پریکٹیکلٹی بہت اچھی ہوگی، یعنی ان کا نالج بھی اچھا ہے، پریکٹیکلٹی بھی اچھی ہے، لک بھی ان کے ساتھ ہے، تو پھر اپنا مقام خود بنائیں، تو بنے گا، ضرور بنے گا، کیوں نہیں بنے گا۔ اب یہ ہوگا کیوں؟ تو تین چیزیں ہیں۔ جوپیٹر کامیابی کے گھر کو ایکٹیویٹ کر رہا ہے، راہو ان ایکسپیکٹڈ فائدے، غیر معمولی قسم کے موقع اور غیر معمولی قسم کے فائدے دے رہا ہے، اور سیٹرن ان کی فیصلہ سازی کی طاقت کو بہت زیادہ بڑھا رہا ہے، تو طاقت بہت بڑھے گی تو پھر چیزیں بہت اچھی ہو جائیں گی۔ سیٹرن خاص طور کے اوپر روحانیت میں، یعنی ان کو اتنی زبردست قسم کی اسٹرینتھ ملے گی اللہ کی طرف سے روحانیت میں کہ وہ لوگ جو کبھی دور ہوا کرتے تھے وہ مدد کرنے خود آئیں گے، اینڈ یو ول سی اٹ۔ چوتھا سٹار جس کا راج یوگ بننے جا رہا ہے وہ ہے جیمنائی۔ جیمنائی جوپیٹر 7ویں گھر میں، اور جب جوپیٹر 7ویں گھر میں ہے تو پھر سب سے زیادہ ان کے رشتے، ان کی شہرت اور ان کی کامیابی کا راج یوگ بن گیا ہے۔ جیمنائی والوں کو 2026 پبلک سکسیس ایئر جو ہے وہ ان کا بہت شاندار ہے، ان کے لیے چیزیں بہت اچھی ہیں، خاص طور کے اوپر ان کا سوشل سیکٹر میں مقام بہت بڑھ جائے گا، ان کی شہرت بہت بڑھ جائے گی، سوشل میڈیا یا کاروبار میں ان کو بہت بڑا عروج ملنے جا رہا ہے، پارٹنرشپس میں کامیابیاں ہو رہی ہیں، پیسہ ان کے پاس بہت آ رہا ہے، اور پیسے کے ساتھ ساتھ عزت بھی ہے، یعنی عزت والا پیسہ ہے۔ شادی کے چانسز، ریلیشن شپ کے چانسز بھی بہت شاندار بن گئے ہیں، قسمت ان کی کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، بڑی کامیابیاں ان کی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ایسا ہوگا کیوں کہ جوپیٹر 7th ہاؤس میں ہے، جو ان کی شہرت میں اضافہ کر رہا ہے، ان کے تعلقات کو، ریلیشن شپ کو بہت مضبوط کر رہا ہے، چاہے وہ بزنس ریلیشن شپ ہو، چاہے وہ لائف کی ریلیشن شپ ہو، ہر چیز کو جو ہے وہ کامیابی دے رہا ہے۔ اور سیٹرن ان کے راستے کی مشکلات ہٹا رہا ہے، مارس ان کی ہمت بڑھا رہا ہے،
تو یہ تینوں مل کے ان کو اتنی بڑی انرجی دے رہے ہیں کہ چیزیں بہت ہی شاندار طریقے سے حل ہوں گی. اور ان کے لیے سب سے بڑی جو روحانی نشانی کہہ لیں یا ان کو جو اللہ کی طرف سے سب سے زیادہ مدد ان کو اپنے ارد گرد نظر آئے گی، تو وہ سارے لوگ جو ان کے مخالف تھے، وہ لوگ جو ان کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، وہ ان کی تعریف کریں گے. اور اللہ ان لوگوں کے منہ سے آپ کی تعریف کروائے گا کہ جو آپ کو جو ہے وہ گرانے کے در پہ تھے، اللہ ان سے یہ سارے کام کرائے گا. یہ چاروں بروج جن کا زوڈیک سائنسز کے تھرو جن کا راج یوگ بنتا ہوا 2026 میں نظر آ رہا ہے، لیو، کیپریکارن، ورگو اور جیمنائی، ان کی عزت، ان کے مقام، ان کی کامیابی، ان کی دولت اور ان کی فیصلہ کن جیت جو ہے اس کا اعلان 2026 کرے گا. اور سب سے بڑی چیز ان کی خوش قسمتی، ان کے نئے رشتے، نئے موقع، یہ سب مل کے ایک طرح کا راج یوگ یا ایک سمجھ لیں کہ ایک ایمپرر لائک جو ہے نا ان کی فیٹ ہوگی، ایک شاہی تقدیر کا دروازہ کھولے لائک این ایمپرر ایمپریسز. بڑا کام ہونے جا رہا ہے. لیکن ایک چیز یاد رکھے، میں ہر ویڈیو میں کوشش کرتا ہوں، ہر بات میں کوشش کرتا ہوں کہ اللہ سے جڑے رہیں گے تو کائنات آپ کو انرجی دے گی اور وہ صحیح چینلائز رہے گی. اگر آپ اللہ سے جڑے ہوئے نہیں ہیں تو یہ جو ہے یہ چیزیں خراب ہو سکتی ہیں. بہترین فصل کے لیے دو چیزیں ضروری ہوتی ہیں، ایک زمین بڑی زرخیز ہو اور دوسرا بیج بڑا جاندار ہو. بیج تو اللہ نے بڑا ہی جاندار لگا دیا، اپنی زمین کو زرخیز رکھے. اپنی زمین میں اللہ کی محبت، سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے حال چلائیں. اپنے جو ہے وہ دل کی زمین میں ندامت کے آنسوؤں سے جو ہے وہ وتر جسے ہم کہتے ہیں ایگریکلچر کی لینڈ میں پانی لگائیں. جب اندر کی زمین جو ہے وہ تر بتر ہوگی تو بڑی اچھی فصل پیدا ہوگی. اندر سے اپنے آپ کو اللہ کے قریب کر کے رکھیں اور بس مسکرائیں اور دیکھیں اللہ آپ سے کتنے بڑے کام لیتا ہے. سرنڈر کر کے اللہ کے ساتھ جڑ کے آگے بڑھیے، کیونکہ کامیابی صرف اور صرف اور صرف اللہ سے جڑنے کا نام ہے. کامیابی صرف اور صرف اور صرف سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو ہے ان کے گھر کے ساتھ محبت رکھنے کا نام ہے. بلندی انسان کو اس وقت ملتی ہے جب اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکاتا ہے. اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ لیں، سرور انبیاء سے جوڑ لیں. یہ سیارے اتنے زبردست ہو گئے ہیں کہ ان کی انرجی آپ کو یقیناً بہت بڑی فلائٹ دے گی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.